बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने वालों से दरख्वास्त है कि आपने इरफान हाशमी टॉक्स, जो हमारा ही दूसरा प्लेटफॉर्म है, इसे जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक नई डॉक्यूमेंट्री खावर हुसैन, एक सहाफ़ी के अंधे कत्ल की एक मुकम्मल जो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट है, हमने इस पर अपलोड की है, जाकर इसे ज़रूर देखिएगा। और इसके साथ साथ जो हमारा व्हाट्सएप चैनल है, इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हमारे एनालिटिक्स ये बताते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो नोटिफिकेशन है वीडियोस का, वो किसी को मिल नहीं रहा। और व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन करने से आपको फ़ायदा ये होगा कि जितनी भी वीडियोस, अगर आप हमारे रेगुलर लिसनर हैं और वीडियोस आप तक नहीं पहुंच रही, तो चैनल पर जाएं, लिंक मौजूद होगा और आप उस दिन की वीडियो को वहां से एक्सेस कर सकते हैं। और अब व्यूअर्स, आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में इमरान खान की रिहाई का हुक्म और 35 मिनट तक चीफ के कमरे में क्या कुछ होता रहा और खुफिया रिकॉर्डिंग्स का ये मामला है। ये खबर किसने दी? 9 मई की रात और उससे पहले और उसके बाद इमरान खान से मुतल्लिक कुछ खुफिया वीडियोस की रिकॉर्डिंग का बाकायदा तौर पर दावा सामने आया। ये लोग कौन हैं? पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के तर्जुमान और इस हुकूमत में मौजूद लोग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से जो फैसला आया इमरान खान की रिहाई को लेकर, इस पर क्या रिएक्शन आया, ये भी आपको बताएंगे। और फिर फील्ड मार्शल 10 साल इनकी मुद्दत होगी या फिर 5 साल तोसी दी जाएगी, रास्ते में जो आएगा रगड़ा जाएगा, तर्जुमान क्या कह रहे हैं। और फिर इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी मौक़िफ़ सामने आ गया और क्या फील्ड मार्शल की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का नोटिफिकेशन जारी करने की ज़रूरत है या नहीं, हुकूमत क्या कह रही है, ये भी आपको बताएंगे। और फिर सोहेल वड़ाइच साहब, ये जो वड़ाइच त्यारा है, ये क्रैश लैंडिंग इसको करनी पड़ी और वजह क्या बनी, क्या पीका जो कानून है इन पर लागू होगा, इनसे माफ़ी पब्लिकली जो है वो मांगेंगे। और इनका वर्जन अभी तक पाकिस्तान की आवाम के सामने नहीं आया। मैंने भी कोशिश की उनसे रब्ता करने की, लेकिन रब्ता हमारा नहीं हो सका। इस पर भी तफसील से बात करेंगे, क्योंकि अब कुछ मज़ीद चीज़ें भी इसके अंदर, यानी एक डेवलपिंग स्टोरी है, कुछ रिएक्शन सोशल मीडिया पर इस हवाले से भी आ रहा है। लेकिन फिर सबसे पहले आपको बताएंगे सबसे अहम खबर। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने 8 मुकदमात पे 9 मई के इमरान खान की जमानतों की जो अपील थी, इसे मंजूर करते हुए उन्हें रिहाई का हुक्म दे दिया है। और जो तहरीरी फैसला जारी किया गया, इसके मुताबिक इमरान खान की 8 मुकदमात में जमानत का तहरीरी फैसला जारी। हर मुकदमे में 1 लाख रुपए के जमानती मुचलके जमा कराने की हिदायत की गई है। सुप्रीम कोर्ट ऐसी कोई ऑब्जर्वेशन नहीं देगी जिससे किसी फरीक का केस मुतासिर हो। ऐसे ही मुकदमात में दीगर मुल्ज़मान को जमानत दी जा चुकी है। इमरान खान का केस भी इसी तसलसल के असूल पर देखा गया कि अगर किसी और को जमानत मिल गई तो लिहाजा ये वो प्रेसिडेंट है जो ऑलरेडी अदालतों ने सेट किया, तो हम भी उसी को फॉलो कर रहे हैं और लिहाजा इमरान खान को इसके इन तमाम जो केसेस हैं इनमें ज़मानत उनकी मंजूर की जाती है। व्यूअर्स, एक बात आप दोस्तों ने याद रखनी है कि आज प्रोसिक्यूशन ने बहुत कोशिश की कि वो केस के मेरिट्स पर बात करें, लेकिन याह्या अफरीदी साहब, क्योंकि उन्हीं के लगाए गए एक ऐसे जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो एक जूनियर जज थे, लेकिन उन्हें जस्टिस मंसूर की जगह आइन में तरमीम करके लगा दिया गया। अब सिस्टम को जो आप पर मेहरबानियां हुई, सिस्टम को इन मेहरबानियों का बदला चुकाने का वक्त जो है वो हुआ चाहता है। अगर आज सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में मेरिट्स के ऊपर बात होती ना, तो ये हुकूमत और हुकूमत में बैठे हुए तर्जुमान और फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की जो प्रॉक्सीज है, वो किसी को शक्ल दिखाने के काबिल ना रहती। आप टाइमिंग जरा गौर कीजिएगा, एक तरफ फैसला आया और साथ ही साथ आपको अपने एक बयान के अंदर ये कहना पड़ा कि ये पाकिस्तान की आवाम का मुकदमा है। सर, ये आवाम ही का मुकदमा है, आवाम के खिलाफ बना, आवाम के खिलाफ बना। नकाब पोशों ने जिस तरह हमला किया और जितने भी अब स्टार गवाह ढूंढ कर लाए थे, ये सारे गोहरे नायाब जो हैं, उनकी रोशनी खत्म हो चुकी है और वो भाग गए हैं। इनके पास अदालत के अंदर अपना जो मौक़िफ़ है वो पेश करने की ना इखलाकी जरूरत है ना कानूनी जरूरत है, क्योंकि उन्होंने इसे पॉलिसी का नाम दिया। जो कानून के मुहाफिज होते हैं ना, वो आइन और कानून के मुताबिक फैसले या उसके गवाही जो उन्होंने पेश की उस पर कायम रहते हैं। लेकिन यहाँ पर कहा गया कि ये पॉलिसी का मामला है। पॉलिसी कौन बना रहा है पाकिस्तान के अंदर? अब मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद 9 मई का ना सिर्फ बयानिया दफन हुआ, बल्कि ये पॉलिसी भी वाज़ेह हो गई कि इमरान खान को अंदर रखना है और तुन के रखना है और उस वक्त तक रखना है जब तक हमारा बाहर इक़्तिदार करने का जो हमारा ख्वाब है और जो हमारा दिल है ये भर नहीं जाता। फिर पाकिस्तान के अंदर अब आने वाले दिनों में क्या होगा? एक बात आपने याद रखनी है कि ट्रायल कोर्ट से इमरान खान के खिलाफ फैसला लिया जाएगा, ठीक है,
اور دوسری طرف اپیلوں کا میٹر جو اسلام آباد ہائی کورٹ کر رہا ہے نا عمران خان کے القادر ٹرسٹ کیس کے اندر، یہی عمران خان کی اپیلوں کے ساتھ بھی جو کیس پرنسپل کیس ہے اس کے اندر بھی عدالتوں میں ہمیں یہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن جہاں تک اس کیس کے میرٹس کا تعلق تھا، آج سپریم کورٹ پاکستان نے اس پر نہ بات کر کے اور جو پروسیکیوشن جو گفتگو کر رہی تھی اسے نہ صرف ایکسپوز ہونے سے بچایا، بلکہ تحریک انصاف جو میرٹس کے اوپر بات کرنا چاہتی تھی ان کو یہ موقع نہ دے کر اپنے آپ کو بھی انہوں نے ایکسپوز کر دیا ہے. یعنی ایک طرف وہ حکومت کو ایکسپوز ہونے سے بچا رہے تھے اور دوسری طرف وہ خود ایکسپوز ہو رہے تھے. دوسری امپورٹنٹ جو چیز اس کے اندر یہ ہے کہ کمرہ عدالت میں زبانی فیصلہ سنانے کے بعد چیف جسٹس جو یحییٰ افریدی صاحب ہیں انہوں نے بلا لیا جی سلمان صفدر صاحب کو اور پھر پروسیکیوشن کو، اور اپنے کمرے میں بٹھا لیا. پھر چائے کی پیالی پر بات چیت شروع ہو گئی. اور سلمان صفدر کے بقول کہ یہ ایک ایسا موقع ہے جب چیف جسٹس آف پاکستان سے آپ کی ایک پرائیویٹ ملاقات ہوتی ہے تو پھر آپ وہ باتیں بھی کر سکتے ہیں، یعنی ان کے نالج میں لائی جا سکتی ہیں جنہیں درخواست کے ذریعے انٹرٹین نہیں کیا جا رہا. مثال کے طور پر خان صاحب کی کتابیں، عمران خان کی خاندان کے لوگوں سے ملاقات اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں، جیلر کا رویہ، جو اسکیجول ملاقاتیں ہیں عدالت کی، ان ملاقاتوں کو آپ روک دیتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں آج یحییٰ افریدی کے سامنے رکھی گئی. پھر سلمان صفدر صاحب نے جو بات بہت امپورٹنٹ تھی، جو چیمبر میں بلا کر یحییٰ افریدی صاحب جب انہیں بلاتے ہیں چائے کی پیالی پر تو ان کے سامنے رکھی گئی کہ چیف جسٹس عمران خان ان کی اہلیہ کو جیل سہولیات نہ ملنے کے بارے میں جب ان کو بتایا گیا تو اس پر انہوں نے کہا کہ جیل سہولیات کا معاملہ قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی کی ترجیح ہے. جیل اصلاحات سے متعلق معاملہ کمیٹی میں پہلے ہی زیر غور ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کے مقدمات کی سماعت نہ ہونے کے حوالے سے بھی معاملہ چیف جسٹس کے سامنے رکھا گیا. یہ صرف کسی ایک عدالت کا معاملہ نہیں ہے. آپ یحییٰ افریدی کی عدالت اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کو 4 دن مسلسل 4 تاریخیں آپ کو ملی اور اس کے بعد عمران خان کا یہ کیس جو ہے وہ لگایا گیا. دوسری طرف جو معاملہ بہت ہی خطرناک ہے وہ ہے پاکستان کی لوور جوڈیشری ٹرائل کورٹس، جہاں پر فیصلے لکھے لکھائے آتے ہیں اور ان کو صرف پیپر ریڈنگ کی اجازت ہوتی ہے سماعت مکمل ہونے کے بعد. اس میں جج اپنا ذہن اپلائی نہیں کرتا اور نہ ہی اسے اس بات کی اجازت ہوتی ہے. اور تیسری چیز، پاکستان میں جتنی بھی آپ نے عدالتیں اڈیالہ جیل میں منتقل کی، یہاں پر کیسز کی رفتار جو ہے وہ اپنی مرضی سے چلائی جاتی ہے. کبھی ان کیسز کو پر لگ جاتے ہیں، کبھی ان کو پہیے لگ جاتے ہیں اور کبھی ایک سست روی آپ کو نظر آتی ہے، کیونکہ جب بھی ملاقات عمران خان کی بہنوں خاندان کے لوگوں سے ہوتی ہے اور ایسے موقع پر جب پولیٹیکلی آپ کو ایک بیانی کی ضرورت پڑتی ہے، چاہے وہ حکومت ہو چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، تو یہ ملاقاتیں روک لی جاتی ہیں. کیونکہ اگر ملاقاتیں ہوں گی تو پیغام آئے گا تو اس سے بیانیہ بنے گا، اور اسی کو روکنے کے لیے یہ کیسز بھی یقیناً ان کی جو سپیڈ ہے اس کے ساتھ یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اسے سنک کرتی ہوئی نظر آتی ہے. یہ تمام معاملات آج یحییٰ افریدی صاحب کے سامنے رکھے گئے. ابھی جو سوالات تمام دوستوں کے ذہن میں بھی ہے، اس کا جواب بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں کہ عمران خان آخرکار کب رہا ہوں گے، اور سپریم کورٹ نے تو ان کی رہائی کا حکم دے دیا. سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ عمران خان کو رہا کیا جاتا ہے. عام طور پر جس کیس کو عدالت سن رہی ہوتی ہے اسی کیس کے حوالے سے فیصلہ آتا ہے نا. اب باقی خان صاحب کے اوپر دیر آر ہنڈریڈز آف کیسز جس میں معاملہ ATC کے اندر بھی پینڈنگ ہے. ایک کیس کے اندر القادر میں عمران خان کو سزا ہو گئی، اور یہ جو ڈوگر صاحب ہے نا وہ اپیل اس لیے نہیں لگا رہے کیونکہ اپیل لگے گی پروسیکیوشن پہ جرا ہوگی، ادھر سے بھی سوال ہو گئے، تو پھر آپ کے پاس نا کوئی گنجائش ہی نہیں بچتی کہ آپ اس کیس کو، اس اپیل کو روک سکیں. آپ کو سننا پڑے گا، اور پھر جب ثبوت اور پروسیکیوشن کے دلائل اور پھر سلمان صفدر صاحب کے دلائل جب سامنے آئیں گے تو پھر آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں بچتا، کیونکہ القادری ٹرسٹ کیس کے اندر بہت سارے لیکونز موجود ہیں. کابینہ کے فیصلوں کو نظر انداز کیا گیا، ایک نیب کی ایک انویسٹیگیشن تھی، آپ نے اس کو نظر انداز کر دیا، اور پھر عمران خان کے اوپر یعنی جو پیسہ جو آپ پر الزام ہے وہ پاکستان میں عدالت کے اپنے اکاؤنٹ میں آتا ہے، لیکن ساری ذمہ داری جو تھی وہ عمران خان پر ڈال کر انہیں یہ سزا دے دی گئی. ویورز، اب عمران خان کب رہا ہوں گے؟ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں جی راولپنڈی کے میں 7 مقدمات ہیں. دسمبر 2024 سے نااہل عمران خان کی گرفتاری اس میں ڈالی گئی، اور تاحال ان مقدمات میں ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست تک دائر نہیں کی گئی. ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 190 بلین پاؤنڈ کیس میں 14 سال سزا بھی ہو چکی. حقیقت میں کیا ہے جی؟ عمران خان کے وکیل ہیں جی خالد یوسف صاحب، وہی بتاتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی ممکن نہیں.
इमरान खान की रिहाई 8 मुकदमात में की वजह से मुमकिन नहीं। 8 मुकदमात अभी भी बाकी हैं। 7 केसेस अक्टूबर नवंबर के एहतजाज के हवाले से हैं, 26 नवंबर और फिर अक्टूबर, और ये इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों में है। और ये अहम नुकता है क्योंकि क्या गिरफ्तारी के बारे में बताया ही नहीं गया। इन्होंने क्या किया जी कि गिरफ्तारियां इन केसेस के अंदर डाल दी और उसके बाद इनको इमरान खान के वकला को या फिर पब्लिकली इसको अनाउंस नहीं किया गया। इसका नुकसान ये होता है कि एक तो मुलजिम ऑटोमेटिकली गैर हाजिर हो जाएगा और फिर आप उसके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी करते हैं खामोशी से, और फिर क्या होता है उससे उसके जो बहुत सारे हकूक़ हैं, हक़ के दिफा और बाकी मामलात, और जहाँ पे वो जाकर अपना केस प्लीड कर सकता है इनिशली इन तमाम केसेस के अंदर, वो भी उससे वापस ले लिया जाता है। लेकिन सवाल ये है कि इमरान खान की कानूनी टीम को ये तमाम बातें क्यों मालूम नहीं थी, और वाकई क्या ऐसा है जिस तरह से पाकिस्तान में कुछ लोगों ने ये पोस्ट किया। मैं फिर आपको ना ये खबर भी दूँ, क्योंकि आज का दिन पाकिस्तान की जो सियासी तारीख है इसका एक इंतहाई अहम दिन था, और बहुत दिनों के बाद आज कोई अच्छी खबर सुनने को मिली। इमरान खान की रिहाई का हुक्म है, इमरान खान की ज़मानत को मंजूर किया गया, और वो केस जो सबसे इस्टेब्लिशमेंट का अहम केस था 9 मई का, जिस पे माफ़ी का मुतालबा जो है वो आज भी कौम से किया गया, कौम के सामने कौम का मुकदमा बनाकर ये मुतालबा रखा गया। इसमें इमरान खान की रिहाई का हुक्म हुआ, और ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट। खासतौर पे वो बयानियाँ जो इमरान खान के खिलाफ बनाया जा रहा है कि ये मास्टरमाइंड थे और इनके कहने पर ये सब कुछ हुआ। व्यूअर्स, पीटीआई रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस और सलमान अकरम राजा साहब ने 3-4 चीज़ें जो आज इस केस के हवाले से और तहरीक इंसाफ का आइंदा लाएमल क्या होगा इसके मुतालिक कही। मौका मिलते ही 26वीं तरमीम ख़त्म कर देंगे। आज अदलिया ने साबित किया कि 26वीं तरमीम के बावजूद अदलिया में दमखम है, और आज ताज़ा हवा का झोंका मिला। पूरी कौम को बहुत बहुत मुबारक हो। बिल्कुल जी, एक वाकई ताज़ा हवा का झोंका था, और पाकिस्तान की आवाम जो इमरान खान के लिए हर वक्त दुआ करती है, और ऐसे तमाम दोस्त जिन्होंने पिछले 2 वर्षों में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें काटी। जब आपका लीडर, आप जिसे समझते हैं कि ये असूल पर खड़ा है, डट के खड़ा है, उसके मुतालिक ऐसी खबर आए जिसके लिए आप हर वक्त जो हुकूमत का बयानिया है उसको काउंटर करें, आप मारें खाएं, आप 26 नवंबर जब आप पर बर्पा की जाती है तो आप उसका डट के मुकाबला करें, अपने प्यारों की लाशें उठाएंगे, सब कुछ जब आवाम कर रही हो और आखिर में उसको एक खबर मिले कि उनके लीडर को बहुत जल्दी रिहा कर दिया जाएगा, तो ये एक ताज़ा हवा का झोंका ही है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने सलमान अकरम राजा ये भी कहते हैं कि 9 मई की पूरी कहानी का ड्रॉप सीन कर दिया। हम ट्रायल कोर्ट में भी भरपूर मुकाबला करेंगे। जो गवाहियाँ इस केस में पेश की गई इनको तो जज अब्बास ही मुस्तरद कर चुके हैं। तीसरी चीज़, इमरान खान 2 साल से ज़ायद हो गए नाहक कैद में है। इमरान खान की रिहाई की बुनियाद हमने एजाज चौधरी, हाफिज़ फ़रत अब्बास, शेख इम्तियाज़ की ज़मानतें सुप्रीम कोर्ट से लेकर रखी हैं ताकि इमरान खान जल्द रिहा हो जाएं। फिर चौथा नुकता कि अब हम नीचे तमाम गैर कानूनी ट्रायल्स रुकवाने के लिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। जनवरी में डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार हमारे सामने बैठे थे। ये बहुत ही अहम नुकता है जो आज उन्होंने कहा, और मैंने उनसे ये बात कही कि आप हमारी इमरान खान से मुलाकात करवा दें, तो डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार साहब ने कहा कि मैं आपको पूछ कर बताऊँगा कि आपकी मुलाकात हम करवा सकते हैं कि नहीं। तो ये डार साहब के अल्फाज थे जिनका उन्होंने आज जिक्र किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपोजिशन लीडर्स के हवाले से क्या कोई फ़ैसला किया जी? इस पर जी कोई अभी हतमी राय नहीं आ सकी, और इस वक्त मुख्तलिफ लोग आपको मुख्तलिफ कहानियाँ सुनाएंगे। अली मोहम्मद खान का एक वीडियो क्लिप मेरे सामने है। उन्होंने कहा जी खान साहब की बात को मैंने इस पर अमल किया जाएगा, लेकिन ये जो लेकिन है ना भाई, ये लेकिन इस पूरी जमात को लेकर डूब गई है। ये जमात आप लोगों की नहीं है, ये जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की आवाम की है, और इमरान खान इसके रुए रवा है। आप लोग आज इस जमात में ना हो तो आपकी कोई हैसियत नहीं है। छोड़कर देख लो, तुम्हें तुम्हारी हैसियत पता लग जाएगी क्यों हम इतने आपके ख़िलाफ़, पाकिस्तान की आवाम आपके खिलाफ बदजन हो गई, क्योंकि आप लोगों ने पिछले 1-1.5 बरस में 2 बरस में कुछ नहीं किया इमरान खान की रिहाई के लिए, जिस जमात में इफ़ एंड बट्स हों। लेकिन जब इमरान खान ने कह दिया कि अपोजिशन लीडर कौन होगा और बाकी लोग क्या करेंगे, तो फिर इसमें इफ़ एंड बट्स नहीं रहते। लेकिन अली मोहम्मद खान एंड रेस्ट ऑफ द कंपनी जो इसी कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं, इसी सोच से ताल्लुक़ रखते हैं, वो इफ़ एंड बट्स में लिपटे हुए जुमले और बयानात आपको देते हुए नज़र आ रहे हैं सर पाकिस्तान में। सलमान अकरम राजा ये भी कहते हैं कि अब इमरान खान के खिलाफ सिर्फ अल-कादिर ट्रस्ट केस बचा है, और इसकी ज़मानत की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने है। कई माह से हम पेश कर रहे हैं और वो दरख्वास्त सुनी जाए। इस केस के बाद इमरान खान के खिलाफ कोई मुकदमा जो है वो रह नहीं जाता। और आपको ये भी खबर दें
کہ منیف فاروق نے ایک خبر پاکستان کی عوام سے، یہ ان کا دعویٰ ہے، یہ ان کی خبر ہے جو وہ شیئر کر رہے ہیں. اوبیسلی جن لوگوں کے قبضے میں عمران خان ہے، جنہوں نے خفیہ کیمرے لگائے، جنہوں نے یہ ریکارڈنگز کی، یہ خبر انہوں نے ہی منیف فاروق کو دی ہوگی نا. وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو جہاں رکھا گیا وہاں ریکارڈنگ ہو رہی تھی، انہیں پتا تھا کہ 9 مئی کو باہر کیا ہو رہا ہے. انہوں نے وہاں کچھ ایسے جملے کہے جو ریکارڈڈ ہیں، وہ ڈائریکٹ آرمی چیف کی طرف تھے. انہیں لگ رہا تھا کہ فوج میں بغاوت ہو جائے گی اور معافی آپ بھول جائیں گے، انہوں نے کلیم کیا. لیکن اس کا 9 مئی سے کیا تعلق ہے؟ ان کو پتا تھا کہ باہر کیا ہو رہا ہے، پوری دنیا کو پتا تھا کہ باہر کیا ہو رہا ہے. اسی لیے عمران خان بار بار یہ کہتے رہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز آپ جو ہیں وہ دکھائیں. یہاں پر جو ریکارڈ پر ہونی چاہیے سی سی ٹی وی فوٹیجز وہ پیش نہیں کی جاتی، ان کو غائب کر دیا جاتا ہے. یا کسی نے سوال بھی جب بھی اٹھایا عدالتوں میں، ججز نے بھی اس پر بات نہیں کی. کوئی ٹرائل کورٹ میں جج بیٹھا ہوتا نا، وہ کہتا کہ یار جاؤ جا کر پہلے وہ فوٹیج تو لے کر آؤ، دیکھا جائے کہ واقعی کچھ ایسا ہوا، ایکسیس پوائنٹس کے اوپر کس کے کہنے پر لوگ وہاں سے ہٹ گئے، فورس کہاں تھی. عام طور پر سر ایسا نہیں ہوتا، یہ تو گاڑیوں کو روک روک کے چیک کرتے ہیں. لیکن اس دن ایسا کیا ہوا کہ فورس پوری کی پوری پیچھے ہٹ جاتی ہے، اور کتنے بجے یہ واقعہ پیش آیا، کیا واقعی وہاں کوئی کنفرنٹیشن ہوئی اور لوگوں کو پیچھے دھکیلا گیا. یہ تمام چیزیں کسی نے سی سی ٹی وی کے حوالے سے سوال نہیں کیا. البتہ عمران خان جہاں موجود تھے وہاں پہ کیمرے لگائے گئے، خفیہ ریکارڈنگز تھی، عمران خان کے جملے ریکارڈ کیے گئے. تو یہ کن کے قبضے میں تھے؟ کون یہ کر سکتا ہے؟ کون ججز کے کمروں میں بیڈ رومز کے اندر خفیہ کیمرے لگاتے ہیں؟ تو یہ اب منیف فاروق صاحب نے جی خبر دی اور دعویٰ کر دیا ہے. تو شاید یہ ایک طرح سے ریسکیو اپنے اس بیانی کو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہاں ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد موجود ہیں. کسی آرمی چیف کے بارے میں اگر کسی نے بات کہی ہے تو اسے بغاوت یا 9 مئی کے ساتھ کیا جوڑا جا سکتا ہے؟ ویورز اس کے اوپر آپ نے ضرور اپنے کمنٹس دینے ہیں. لیکن ویورز آخر میں اور آرمی چیف کی جو ایکسٹینشن والا معاملہ ہے اس پر بھی کچھ میں جو حکومت کے دعوے ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. لیکن اس سے پہلے سہیل وڑائچ صاحب، ان کا اب کیا ہوگا؟ آپ تمام دوست اگر مجھے ریگولر سنتے ہیں، پاکستان میں بہت سارے دوستوں نے یہ بات کہی کہ ریبرٹل آ گیا جی. جس دن یہ کالم چھپا تھا اس کے ٹھیک کچھ گھنٹوں کے بعد بھی بہت سارے دوستوں نے ریبرٹل اس پر دیا. لیکن میرے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، یہ صرف ایک ٹی وی چینل نے اس کے ٹکرز نہیں چلائے، بلکہ پاکستان کے اندر جس طرح یہ کالم پبلش ہوا، بہت سارے ایسے ٹیلی ویژن چینلز تھے جنہوں نے اس کالم میں سے چیزیں نکال کر پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر جو ہے وہ بریکنگ کیوبز ہمیں ان کے ذریعے جو ہے یہ خبریں آپ تک پہنچائی. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اس وقت یہ کیوں ریبرٹل نہیں آیا؟ جن صحافیوں نے خبریں دی ان کے ذریعے ریبرٹل کیوں آیا؟ آج بھی تو آیا نا. اس دن کہہ رہے تھے کہ یار یہ انٹرویو نہیں ہوا، اور وڑائچ صاحب آپ کی جرت کیسے ہوئی کہ آپ تمام باتیں لکھ رہے ہیں؟ آج اتنے دن گزر جانے کے بعد آپ نے ضروری سمجھا کہ آپ اس کے اوپر جو ہے کوئی نہ کوئی بات کریں. اب پاکستان میں سہیل وڑائچ صاحب کے حوالے سے ابھی بھی ایک ریئیکشن ضرور پایا جاتا ہے، اور وہ ریئیکشن کیا ہے؟ اور جو بات میں نے بھی کہی کہ وڑائچ صاحب کا ابھی تک ورژن نہیں آیا. ادھر سے تو آ گیا کہ معافی. اب پی کا قانون کیا ان کے اوپر لاگو ہوگا؟ کیا سہیل وڑائچ صاحب جو ہیں کیا معافی مانگیں؟ اور اگر کوئی کاروائی نہیں ہوتی تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ کیونکہ یہاں پر جو حکومت کے بیربل ہیں انہوں نے تو اس آرٹیکل کو سچ کہا. یہاں پہ کیا ہوتا ہے پاکستان کے اندر، سوشل میڈیا کے جتنے بھی ہمارے دوست ہیں قابل احترام، آپ نے کوئی ٹویٹ کی اور آپ نے کسی کی ٹویٹ کو ری ٹویٹ کر دیا، آپ کو اٹھا کر لے جائیں گے کہ آپ ٹویٹس کو ری ٹویٹ کر رہے ہیں، آپ اسے انڈورس کر رہے ہیں کسی بھی ادارے کے خلاف. یہی ہوتا ہے نا. تو یہاں پر حکومت کے ایک وزیر نے کیا کیا؟ انہوں نے سہیل وڑائچ کے اس کالم کو انڈورس کر لیا. اب پتہ چلا جی کہ من گھڑت تھا، اور ان کے الفاظ کیا تھے رانا ثناء اللہ کے کہ سہیل وڑائچ صحافی ہیں جی، ایک سینئر صحافی ہیں، میں یقین رکھتا ہوں کہ انہوں نے جو بات کی ہے وہ درست ہوگی. تو آپ بھی انڈورس کر رہے ہیں، یقین رکھ رہے ہیں. اب اس کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ ڈی جی آئی ایس پی آر پہلے کیوں نہیں آئے؟ انہوں نے یہ کیوں معاملہ نہیں اٹھایا؟ ایک ہفتہ گزر گیا، پوری قوم اس کے سحر میں مبتلا تھی، آپ بھی تھے، سب لوگ تھے. پھر ایک دم سے میڈیا کے اوپر یہ تمام باتیں شروع ہو گئی. میرا صرف ایک سوال ہے کہ جب یہ ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر ٹکرز چل رہے تھے اور اس کالم سے جملے اٹھا کر ٹکرز بنا کر ٹیلی ویژن سکرینز کی زینت بنائے، تو اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے
DGISPR की तरफ से कोई बयान जो है वो जारी क्यों नहीं किया गया। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब ने जी इसके ऊपर कुछ बातें कही। वो ये कहते हैं कि मुमताज़ सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच की खबर दुरुस्त है या हाफिज़ जी और ISPR की खबर। ये फ़ैसला कौन करेगा? क्या इसके लिए भी फ़ैसला कुन तहकीकाती कमीशन कायम करना होगा? ज़रूरी नहीं, क्योंकि एक कुरानी आयात है, तकाज़ा पूरा करना ज़रूरी है, क्योंकि जब फ़रीक़ैन दो हों और एक फ़रीक की वजाहत आ जाए तो वो काफ़ी नहीं है, दूसरे फ़रीक की भी वजाहत आना बहुत ही ज़रूरी है। वड़ाइच साहब से जी राब्ता नहीं हो रहा और उनका जो वर्जन है वो मैं आपके सामने ज़रूर लेकर आऊँगा इंशाल्लाह। लेकिन एक और ख़बर, फील्ड मार्शल अब ये कब रहेंगे आर्मी चीफ़? राना साहब ये कहते हैं जी कि आर्मी चीफ़ की मुद्दत मुलाजमत 5 साल हो गई है, अब इसके लिए किसी नोटिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। सलमान अकरम राजा साहब ने इसके ऊपर कहा कि मुलाजमत की नोटिफिकेशन की ज़रूरत है, लेकिन ये कानूनी मामला है, इस पर गौर होगा तो हम बात करेंगे। लेकिन फैसल वाडा साहब ये कह रहे हैं और उन्होंने ख़बर दी कि फील्ड मार्शल साहब मुमकिन है कि 10 साल रहें, तो 10 साल निज़ाम के अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का ये जो वर्जन हमें पेश किया जा रहा है, ऑब्वियसली आहिस्ता आहिस्ता अपनी स्पेस क्रिएट कर रहा है। पहले लोगों के ज़रिए आपने पर्सोनिफाई किया कुछ शख्सियात को, फिर निज़ाम के लिए क्यों ज़रूरी है ये हमें बताया गया, फिर एक पूरी डॉक्ट्रिन आ जाती है, फिर निज़ाम के अंदर इनका आइनी किरदार, इसका रास्ता हमवार करने के लिए कोशिशें होंगी, और फिर हुकूमत के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं वो तारीफ़ों के पुल बांधते हैं। तो एक पूरा ऐसा माहौल बना दिया गया जिसमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का जमहूरियत के अंदर किरदार, एक आइनी शेल्टर जो से दिया जा रहा है, ये पूरा मंजर हमारे सामने पेश आप लोग कर रहे हैं। तो ये एक प्लानिंग का हिस्सा है। अब ये कितनी देर प्लानिंग जारी रहेगी, इसमें ये कामयाब होते हैं 2 साल, 3 साल, 5 साल, और क्या वाकई ये 10 साल तक का निज़ाम इस तरह चल सकता है? जो खबरें पाकिस्तान में इक़्तिदार की राहदारी हों या फिर विद इन पॉलिटिकल पार्टीज़ बाहर आ रही हैं, वहाँ पे जी सेंस ये प्रिवेल करती है कि ये डू मोर का हमसे बार बार मुतालबा कर रहे हैं, तो लिहाजा हमें अब फुल स्टॉप लगाना है। लेकिन डू मोर या एब्सोल्युटली नॉट का जो नारा जब आप कहते हैं ना कि और नहीं और बस अब और हम आपका साथ नहीं देंगे, वो लोग करते हैं जिनके पास पॉलिटिकल कैपिटल हो, जिनके साथ पाकिस्तान की आवाम हो, जिन्हें मालूम हो कि हम बैसाखियाँ हमसे अगर छीन भी ली गई तो हम पाकिस्तान की आवाम की अदालत में जाएंगे। इन लोगों ने सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट के पास गिरवी रख दिया, और अगर अब ये कोशिश करेंगे तो किस मुँह से ये कोशिश करेंगे, इनके पल्ले कुछ भी नहीं है। इसीलिए हम कहते थे कि सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट के यहाँ गिरवी मत रखवाओ, सिर्फ अपने बच्चों को सियासत में इन करने के लिए। और ये जो ट्रांजिशन सियासी जमातों में आ रही है, इनकी क्या कोशिश थी? कोशिश यही थी कि किसी तरह हम अपनी अगली नस्ल को अपनी ज़िंदगी में सेटल करके जो है वो चले जाएं, अपनी ज़िंदगी में इनको वज़ीर-ए-आज़म बनते हुए देखें, किसी को वज़ीर-ए-आला बनते देखें, और हुकूमत इनके पास हो। और हमारे जाने के बाद ये जो रिवायत है पाकिस्तान में सिर्फ 2 ख़ानदानों की हुकूमत की, इसे किसी तरह कंटिन्यू किया जाए, और ये सिर्फ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मदद से ही मुमकिन था। तो भाईजान, वो लोग जिन्होंने सब कुछ किया है, जिन्होंने डील की है, उनके पल्ले कुछ नहीं है। अगर आपने डील आवाम से की होती ना, तो आप आज आपके पास ये सलाहियत होती, लेकिन चूंकि डील आपने इस्टेब्लिशमेंट से की है तो आपने सोचना भी नहीं है पाकिस्तान की अदालत, आवाम की जो अदालत है, इसमें जाने के हवाले से। व्यूअर्स, ये हमारी आज की नशिस्त थी। अपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।